नादरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम आमिर अली खान के साथ फ़िक्र नज़र में आपका खैर मकदम है। नादरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम के ज़रिए हर हफ्ते मुख्तलिफ़ मसाइल पर बातचीत करते हैं। ख़ास तौर पर जो मुल्क व मिलत को मसाइल दरपेश होते हैं उस पर तबादला ख्याल करते हैं और न्यूज़ एडिटर सियासत आमिर अली खान के साथ उसका हल तलाश करने की कोशिश करते हैं। नादरीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम का आगाज़ रिवायती तौर पर शायर मशरिक़ अल्लामा इक़बाल के इस शेर से करते हैं। आज़ादी अफ़कार से है उनकी तबाही, आज़ादी अफ़कार से है उनकी तबाही, रखते नहीं जो फ़िक्र तदब्बुर का सलीक़ा। तो आपने देखा कि इस शेर में उन्होंने फ़िक्र की बात की है, तदब्बुर की बात की है। और जहाँ तक फ़िक्र और तदब्बुर की बात आती है तो हिंदुस्तान में IITs जो है वहाँ से फ़िक्र और तदब्बुर की एक नहर बहती है, एक समंदर बहता है वहाँ से। लेकिन आज के मौजूदा हालात में ऐसा लगता है कि वहाँ कुछ और हो रहा है। बहरहाल हम आपका खैर मकदम करते हैं और मेरा जो पहला सवाल है वो IITs के बारे में है। तो आप क्या समझते हैं कि हाल ही में आपने देखा है IIT कानपुर के में एक मतनाज़ा मसला छेड़ा गया है और फैज़ अहमद फैज़ की नज़्म जो है हम भी देखेंगे उसे लेकर, आप क्या कहते हैं उस सिलसिले में? देखिए, फैज़ अहमद फैज़ की बात रहा सवाल फैज़ अहमद फैज़ का। जी जी। तो 1963 में जी जी। जिस शायर को जी नोबेल इनाम के लिए नॉमिनेट किया गया था, लिटरेचर नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर जी जी के लिए नॉमिनेट किया गया था, उस शायर को, ठीक है, देखिए पाकिस्तान को बाद में चले गए या पाकिस्तान के शायर बोलना अलग बात है, लेकिन है तो उर्दू ज़बान का शायर। जी जी। और अगर आज जामे मिलिया में ये उनकी जो शेर की, मतलब गालिबन आप जो बात कर रहे हैं वो हम देखेंगे, जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल की बात कर रहे हैं आप, जी तो जी। हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, जी हाँ, बिल्कुल देखेंगे हम भी। जी जी। और रहा सवाल, देखिए पंचिंग बैग बना के रखे हैं, कुछ भी हुआ तो मुसलमान। जी जी। तो ये अब फिल वक्त अगर आप IIT कानपुर की जो बात कर रहे हैं, जी हाँ। अगर IIT कानपुर इस बात की तस्दीक करने में लगा हुआ है जी जी। कि हम देखेंगे जो पूरी नज़्म है जी जी। वो किधर जा रही, उस पे हिंदुओं की दिल आज़ारी हो रही, मुसलमानों की वाहवाह हो रही, बोल के अगर ऐसा करने लगेंगे तो ये तो आप IIT जैसे इदारे में अगर ये होने लगा तो फिर मैं समझता हूँ कि फिर लिटरेट का माने ही खत्म, निकाल के फेंक देना पड़ेगा डिक्शनरी में से। जी जी, सही। तो सब जाहिलों का दरबार हो जाएगा। जी जी। तो हो रहा तो यही अगर आप देखेंगे। जी जी। तो आप देखिए 1963 इतना बुलंद पाए का शायर था। जी जी। और उसके बाद अगर देखेंगे तो आप ये 1979 में जी जी। जी जो इसकी जो बुनियाद जो कड़ी है तकलीफ देने की, जो मसला बना हुआ है उनको हम देखेंगे के ऊपर, जी जी। तो हम देखेंगे जो लिखे थे वो लिखे थे 1979 में, जी जी। जब वो अमेरिका गए थे जी जी। या अमेरिका के दौरे पे थे। जी जी। उस वक्त ज़ियाउल हक के खिलाफ की बात है। जी हाँ। तो साहिब इख्तदार या डिक्टेटरशिप के खिलाफ की बात थी। जी जी। जी तो अब यहाँ भी है तो जमहूरियत में हम रह रहे हैं, लेकिन जो तर्ज अमल है, जी जी। जो इख्तदार साहिब इख्तदार का जो तर्ज अमल है अगर आप देखेंगे तो वो डिक्टेटर से कम नहीं है। सही कहा आपने, बिल्कुल सही है। तो इसको मैं समझता हूँ कि अगर IIT कानपुर अगर ये करता है तो फिर इससे बड़ी बदबख्ती की बात और कोई नहीं। जी जी। लेकिन ये कहा जा रहा है कि जब से फैज़ अहमद फैज़ की इस नज़म का जिक्र IIT कानपुर ने किया है उसके बाद लाखों करोड़ों की तादाद में लोगों ने उनके इस नज़म को मुख्तलिफ गुलकारों की आवाज़ में सुना है। नहीं, नज़म तो लिखी गई थी बहुत पहले। जी हाँ। लेकिन इसको जो एकदम जी जी। फरोग मिला, जी जी। या एकदम जो मेन स्ट्रीम में जो यूज होने तवज्जो लगी, मिली है, तवज्जो जो मिली है जी जी। पाकिस्तान में 50,000 सामीन के सामने 1986 में इकबाल बानो ने ये नज़म पढ़ी थी जी कि जी। हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। जी जी। ये नज़म पेश की थी। उसके बाद से ये एक इनकलाबी नज़म के तौर पे, अगर आप देखेंगे इनकलाब जिंदाबाद का नारा उर्दू का नारा है। जी हाँ, बिल्कुल। अब आप जहाँ ज़रूरत पड़ेगी इनकलाब जिंदाबाद बोलेंगे। जी जी। अब इनकलाब जिंदाबाद के तौर पे बोले भारत माता की जय, जी। बोलिए भाई, हमारे को इतराज नहीं है, बोल रही आप भारत माता की जय। जी जी, बिल्कुल सही। तो इसमें हर चीज़ आप इनकलाब जिंदाबाद में बोलेंगे कि अरे ये तो बगावत हो रही, जैसा अमेरिका एक इस्तेलाह यूज़ करा के इस्लामी टेररिज्म की जो बात आई थी, जी जी। या जिहाद को जिस तरह तोड़ मड़ोड़ के पेश किया गया। जी जी। तो मैं समझता हूँ कि ये हर चीज़ में अगर आप एतराज़ करने लगेंगे तो मैं समझता हूँ कि फिर जमहूरियत तो बाकी नहीं रही। जी जी। तो अब इसका मतलब ये हुआ कि अब जो लोग एतराज़ कर रहे हैं, फैज़ की नज़म पर एतराज़ कर रहे हैं, तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि जय हिंद का नारा भी फिर मुसलमान ने ही दिया है?
جی ہاں نہیں میں وہی بول رہا ہوں، تو جے ہند کا نعرہ دو یا ترنگا بھی اگر دیکھیں گے تو وہ بھی پھر ہمارے سے ہی لگے ہوئے ہیں. جی ہاں بالکل. لال قلعہ ہم دیے، تاج محل ہم دیے، مکہ مسجد ہم دیے، جامع مسجد ہم، سب ویسا دیکھیں گے تو آپ بہت چیزیں مسلمانوں نے دیے ہیں. یعنی اپنے گھر کے لیے دیے ہیں. آپ تاج محل کو مندر بول کے، شیو کی مندر بول کے توڑ دیں گے، توڑ دیجیے. جی ابھی لیٹسٹ جو فگر آئے ہیں 2 لاکھ سیاح جو ہندوستان آنے والے تھے جی اپنے منصوبوں کو ترک کر دیے یا ملتوی کر دیے، اس لیے کہ ہندوستان میں جو ہنگامہ ہو رہا اس سے پریشان ہو کے وہ لوگ کینسل کر دیے. جب آپ کی ٹورزم پہ مار کھائیں گے، دیکھیں پرابلم یہ ہے اگر سی اے اور این آر سی کا مسئلہ ہے، اب این آر سی چھوڑ دیا، اب این پی آر کی بات آ رہی. این پی آر یقیناً کانگریس کے زمانے میں بنایا گیا تھا جی. اس کے بعد این آر سی ہونے والا تھا، یا این پی آر ہوگا، این آر سی ہوگا، پھر اب تو سٹیزنشپ امینڈمنٹ ایکٹ آ گیا. خیر سٹیزنشپ امینڈمنٹ ایکٹ سے فی الوقت ہمارا جو ہندوستان میں رہنے والوں کا کوئی تعلق نہیں ہے جی. لیکن بنیاد یہ تینوں چیز ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. جی ہاں. اب سٹیزنشپ کے مسئلے کو مسلمانوں سے جوڑنے کی ایک کوشش ہو رہی ہے بی جے پی کی، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جتنے لوگ ہیں خاص طور پہ یہ بتانا، یہ پوچھئے کہ آپ 13 لاکھ نان مسلم بولوں میں آپ کو، ہندو نہیں بولوں میں آپ کو، 13 لاکھ نان مسلم جو آسام کے تھے آج کس کیٹیگری میں ہے وہ؟ آسام آپ کی ریاست ہے، بی جے پی کی ریاست ہے، قبول کرنے تیار نہیں ہے ان کو. جی ہاں صحیح کہا. تو پھر وہ 13 لاکھ جائیں گے کہاں؟ تو ڈاؤٹ فل کیٹیگری میں آ گئے. اور میرے کو یقین ہے، میں دیکھیں فگرز تو ابھی کوئی چیز باہر نہیں آئی، لیکن میرے کو یقین ہے کہ اس میں سب سے زیادہ لوگ ہوں گے. ایک تو غریب ہے، جی ہاں. نان مسلم کی بات کرو، مسلمان کو تو چھوڑ دیں گے آپ، ڈیٹینشن سینٹر کی بات کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے. آپ نان مسلم میں بھی دیکھیں گے تو غریب ہندو ہے، غریب نان مسلم ہے. اور غریب میں جو آئیں گا میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ تر یا تو ایس سی رہیں گا یا ایس ٹی رہیں گا. جی جی. تو یہ ایک ایسی سوچی سمجھی سازش ہے. اب رہا سوال آپ پوچھے کہ ہم دیکھیں گے کی بات آئی نظم کی، لیکن منوواد سے آزادی کا بھی ایک نعرہ دیا تھا کنہیا کمار. جی ہاں بالکل. تو یہ منوواد کا ہی ایک کڑی ہے جس میں ایس سی ایس ٹی بی سی کے جو ریزرویشن ہے اس کو اڑانے کی کوشش ہے. جب یہ ڈاؤٹ فل کیٹیگری میں چلے جائیں گے، اب 13 لاکھ جو نان مسلم ہیں وہ ڈاؤٹ فل کیٹیگری میں ہیں، تو وہ ووٹ کہاں ڈالیں گے؟ آسام میں تو نہیں ڈال سکتے بالکل. تو کہاں بنگال میں جا کے ڈالیں گے؟ جب ووٹ نہیں ڈال سکتے تو الیکشن بھی نہیں لڑیں گے. تو یہ ایس سی ایس ٹی بی سی کو پورا برباد کرنے کی ایک سازش ہے. جی جی. تو ایسی چیزوں سے آزادی ہونا ہے ہمارا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کے کندھے پر گول رکھ کر گولی چلا رہی ہے. ہاں مسلمان پنچنگ بیگ ہے فی الوقت. بات یہ ہے کہ اگر بات جب مسلمانوں کی بات آئی پنچنگ بیگ کی، تو ایک آپ دیکھیے کہ کسی بھی مسئلے کو مسلمان سے جوڑ دو، ہندو کو اس سے لا تعلق کر دو. 37.5% انجینئرنگ گریجویٹ بلکہ بے روزگار ہو کے بیٹھے ہوئے نوکریوں کی تلاش میں، اور 33% لوگ ووکیشنل ٹریننگ لے کے بیکار بیٹھے ہوئے ہیں نوکری کی تلاش میں. جی جی جی. تو اس سے توجہ ہٹانے کے لیے بالکل آسان ہے کہ ہندو مسلم کر لو. دیکھیں سازش سمجھنے کی بات ہے. سب سے بڑی بات اس میں ہے کہ آپ کو سازش سمجھنا ہے. بی جے پی یہ کر رہی کہ 30% ووٹ، 30% عوام ہمارے ساتھ رہنا، 70% کو وہ ٹکڑے گینگ بول دیں گی، مسلمان بول دیں گے، اس میں بانٹ کے چھوڑ دیا ہے. جی جی. تو وہ 30% کو اپنے طرف رکھنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ ہر مسئلے پہ مسلمان، پاکستان، قبرستان، تم یہاں کا کھا رہے ہیں، پاکستان کی گا رہے ہیں. کون گا رہا پاکستان کی؟ ایسا تو بہت چیزیں بولیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب ناانصافی قانون بن جاتی ہے، تو جب ناانصافی قانون بن جاتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ مخالفت ہر ایک کے لیے فرض بن جاتی ہے. بہت اچھی بات کہی. تو میں سمجھتا ہوں مخالفت تو کرنا چاہیے، تینوں کا کرنا چاہیے، این آر سی، این پی آر، سی اے. بہت اچھی بات کہی. بہرحال ہمارے وزیر اعظم کی بات کرتے ہیں ہم. کرناٹک میں حال ہی میں وہ لوگ کرناٹک گئے تھے اور انہوں نے وہاں پر بھی جب بھی بات کی ہے، پاکستان کی بات کی ہے یا مسلمانوں کی بات کرتے ہیں وہ، اور جیسا کہ آپ نے کہا کہ شمشان و قبرستان کی بات کرتے ہیں، تو کیا آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ ہماری حکومت اب ڈر رہی ہے، ایک ایک نعرے سے بھی ڈر رہی ہے؟ دیکھیے 30% اپنے طرف کرنے کی بات ہے، مگر لازمی طور پہ اگر میں یہ بات کروں گا تو ہندوستان کو آپ بانٹ دیے. جی جی. ہندو اور مسلمان کے نعرے پہ آپ بانٹنے کی کوشش کی. بی جے پی بالکل بانٹ دی، نریندر مودی بانٹ دیا. جی جی.
अमित शाह मोदी दोनों मिलके हिंदुस्तान को अब हिंदुस्तान का मुस्तकबिल आप तारीख बनाने की कोशिश में लगे हुए हैं। जी जी तो मैं समझता हूँ कि अब तस्लीम करके चलना है कि हमारे को कि फिर वक्त हिंदुस्तान बढ़ गया है मजहब की बुनियाद में। ये बात तो हमारे को समझ के चलना है। जी जी। लेकिन जो डर है, नज़म से डर, सबक से डर, अफसानों से डर, कहानियों से डर, क्यों होता है ऐसा? देखिए डर का जो मामला है ना, जी जी अगर आप जाएंगे तो मौलाना मोहम्मद अली जौहर अखबार निकालते थे, कॉमरेड। जी जी जी, बिल्कुल सही कहा। उसके बाद अबुल कलाम आज़ाद के 2 अखबारात निकलते थे, अल हिलाल और अल बिलाग। जी हाँ बिल्कुल। ये 2 अखबारात निकलते थे। जी जी तो इसके अलावा भी जी अगर आप मजमूई तौर पे उर्दू अखबारात का देखेंगे तो एडिटोरियल काफ़ी सख्त होता है। बिल्कुल। तो एडिटोरियल जब लिखा जाता था, ख़ास तौर पे ये 3 अखबारात की बात है, तो अंग्रेज़ एडिटोरियल में अगर उस एडिटोरियल में अगर तोता मैना की कहानी भी अगर लिखी जाती थी, हाँ हाँ जी जी, तो सोचते थे कि ये तोता मैना, यानी एक मैसेज जा रहा है। उनको शक ये रहता था कि ये तोता या तो मुसलमानों को बोल रहे हैं, मैना हमारे को बोल रहे हैं। तो इस किस्म का डर खौफ जो ब्रिटिशर्स में पाया जाता था, जी आज बीजेपी में वो चीज़ पाई जा रही है। जी जी और मसले को जो जोड़ने की बात आ रही है कि पंचिंग बैग फिल वक्त मुसलमान बना हुआ जी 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 है, हर एतबार से जी जी मुसलमान को मिलाने की एक कोशिश हो रही है। जी जी। ये तो रही बात है। चलिए, नारों से डर है, खौफ है बीजेपी में, तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि फिल वक्त बीजेपी हकीकत में बहुत ज़्यादा डरी हुई, सहमी हुई है और उसे एहसास होने लगा है कि जो शहरियत तरमीमी कानून है वो क्यों लाया है, बल्कि क्या उसे एहसास नहीं होने लगा? देखिए, चाहती तो कांग्रेस भी ये चीज़ ला सकती थी, मगर कांग्रेस को ये मालूम था कि ये एक शहद का पुट्टा है और मक्खी तो काटने वाली है। जी जी बीजेपी डंके की चोट पे अपने आप को 56 इंच का सीना बोले 6 इंच का सीना हो गया। जी जी तो ऐसी चीज़ में आगे बढ़ गए। लेकिन देखिए, ज़माना ऐसा है, आप रोशनी में भी देख के चलने का है। बिल्कुल सही। ये तो अंधेरे में तीर चलाने की बात कर दी है। जी तो अब ये अपने इक़दाम से, मगर ये है कि देखिए, अनानियत जब आ जाती ना, तो आदमी उस वक़्त कुछ दूसरी चीज़ नहीं सोचता। जी जी तो फिल वक़्त अनानियत आई हुई है, इसीलिए ये लोग जो सोच रहे हैं कि हम जो चाहे करते रहेंगे जी जी और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन ये ऐसा उल्टा पड़ा वार उनके ऊपर। तो अब बिल्कुल बीजेपी गवर्नमेंट ग्रेसफुल एग्जिट की तलाश में है। यानी पूर्वाखार अंदाज में। हाँ, जी जी पूर्वाखार अंदाज में हम कैसा बच के निकलना है ये मसले से। जी जी पीछे जा नहीं सकते, उनकी बिल्कुल वो हो जाएंगे, हार हो जाएगी, तस्लीम करना पड़ेगा। मोस्ट प्रोबेबली ऐसा दिख रहा है कि सुप्रीम कोर्ट इस पर रोक लगाने की एक या मुलतवी कर देगा। वो मुलतवी करते पूरा एहतजाज रुक जाएंगे। जी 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 ये एक कोशिश हो रही है। जी। एक बात, एक सवाल पैदा होता है कि ममता बनर्जी को लेकर, ममता बनर्जी बबा के दहल ललकार रही हैं नरेंद्र मोदी को, अमित शाह को, और वहाँ पर जो एहतजाजी मुजाहरे हैं उसकी क़ियादत भी कर रही हैं। लेकिन आपने देखा कि डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से जो 26 जनवरी को परेड का एहतमाम किया जाता है, वहाँ पर मगरबी बंगाल की झांकी को मुस्तरद कर दिया गया है। तो क्या आप समझते हैं कि कभी टीपू की झांकी को मुस्तरद कर दिया जाता है तो कभी मगरबी बंगाल की, तो क्या ये इंतखामी रवैया नहीं है? बिल्कुल इंतखामी रवैया ऐसा है। अगर आप एहतजाज भी देखेंगे जी जी तो पूरे बीजेपी के स्टेट्स में ही ज़्यादातर एहतजाज हो रहा है। जी हाँ, सही कहा। तो ये पूरी कोशिश हो रही है कि इसको किस तरह पुरतशद्दुद एहतजाज में तब्दील कर दिया जाए। जी जी जब भी पुरतशद्दुद एहतजाज हो जाएगा, ये इसको रोकने के लिए बहुत ही आसानी होगी। पुलिस जाएंगी, लाठियाँ बरसाएंगी, गोलियाँ चलाएंगी, 1 सेकंड में दूसरे दिन पूरा नॉर्मल कर देंगे। जी जी तो हर किस्म से उसको पुरतशद्दुद करने की एक बात हो रही है। रहा सवाल झांकी का, जी जी देखिए, वेस्ट बंगाल तो ममता बनर्जी तो शुरू से एक शेरनी के वैसा दहाड़ते चले जा रही बीजेपी के आगे, नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट में। लेकिन इस मर्तबा गुज़िश्ता साल 26 जनवरी को पहले नंबर पे आने वाली महाराष्ट्र की झांकी अब के नहीं आएगी। तो महाराष्ट्र और वेस्ट बंगाल ये निशाने पे बना के चल रहे हैं। जी जी तो यकीनन इंतखामी सियासत का भी आगाज नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट के बाद ही हुआ है। कांग्रेस के दौर इख्तिदार में कर्नाटक की जो झांकी हुआ करती थी उसमें टीपू सुल्तान नुमायां हुआ करते थे। तो क्या आप समझते हैं कि इस मर्तबा कोई टीपू को, वो तो टीपू के दुश्मन हैं, तो अब क्या होगा वहाँ पर? नहीं, टीपू सुल्तान का अब देखिए, वज़ीर आज़म में भी दौरे पे गए हैं कर्नाटक। तो आप वहाँ जाके हर किस्म की हिंदुस्तान, पाकिस्तान, खबरस्तान, जहाँ कहीं अपनी कश्ती भंवर में नजर आती मोदी साहब को पाकिस्तान याद आ जाता। जी हाँ, बिल्कुल। तो ये चीज़ 80s के दहे में या 70s 80s के दहे में भी अगर आप देखेंगे तो पाकिस्तान हर छोटी चीज़ को हिंदुस्तान के ऊपर थोप के
कामयाबी हासिल करता था। जी जी तो मैं समझता हूँ कि अभी भी मोदी साहब वही सेम पाकिस्तान की 10-20 साल पुरानी पॉलिटिक्स यहाँ हिंदुस्तान में आज खेल रहे हो। तो हर बात में मुसलमान को मोदी साहब पूरी कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान को इसमें ला दिया जाए। तो बहरहाल टीपू बहुत ही सुल्तान के, जहाँ तक टीपू सुल्तान की बात कहे थे आपने, तो टीपू सुल्तान, अगर APJ अबुल कलाम की एक बुक आई थी ऑटोबायोग्राफी, विंग्स ऑफ फायर, जी हाँ जी हाँ, बहुत उसमें एक जिक्र है, जी जी एक जगह पे जब नासा गए थे, जी हाँ जी तो नासा के गए थे, तो वहाँ पे टीपू सुल्तान है, रॉकेट्स के बीच में टीपू सुल्तान की एक है, टीपू सुल्तान अंग्रेजों से लड़ने से फोटो रखे हुए हैं। जी जी इसलिए कि पहला अखबार निकालने की बात टीपू सुल्तान ने की थी, पहला रॉकेट लॉन्चर भी अगर देखेंगे तो टीपू सुल्तान के ज़माने में हुआ था। जी हाँ तो इस किस्म के फ्रीडम फाइटर को भी जी जी आप मजहब की बुनियाद पर बांटने की कोशिश कर रहे हैं। जी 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 बहरहाल आप बहुत ही अच्छी बात कही है। बहरहाल नाज़रीन, ख़ासतौर पर जो आपने टीपू सुल्तान का जिक्र किया है, ये बहुत बड़ी बात है। नाज़रीन, जैसा कि आमिर अली खान साहब ने कहा है कि मोदी डर रहे हैं, तो क्यों डर रहे हैं, देखते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाजरीन, सियासत टीवी की ताज़ा तरीन ख़बरें, मुशायरे, मजहबी प्रोग्राम्स और दीगर तफरीही प्रोग्राम्स देखने के लिए आप हमारा मोबाइल ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब और फेसबुक पर आप सियासत टीवी का राज टेलीकास्ट भी देख सकते हैं। यूट्यूब पर सियासत टीवी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि नए वीडियोस आप तक फौरी तौर पर पहुंच सकें। बहरहाल नाज़रीन, ब्रेक के बाद फिर से आपका खैर मकदम है। हम बात कर रहे थे, डर की, खौफ की बात कर रहे थे। आपने एक फ़िल्म का नाम सुना होगा कि अल्बर्ट पिंटू को गुस्सा क्यों आता है। तो यहाँ सवाल, मौजूदा हालत में ऐसा महसूस हो रहा है, ये सवाल पैदा हो रहा है कि मोदी जी को खौफ क्यों आता है और योगी जी को डर क्यों होता है। तो हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश की। उत्तर प्रदेश में आपने देखा कि शहरियत तरमीमी कानून के ख़िलाफ़ एहतजाज करने वाले तकरीबन 23 लोग शहीद हुए हैं, और जिसमें कम से कम 15 लोग ऐसे हैं जिनके ज़ख्मों पर गोलियों के निशानात हैं या गोलियां बेबस हो चुकी थी। तो हम सवाल करते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश में आपने देखा है कि जिस हालात में वहाँ पुलिस ने जुल्म जबर का बाजार गर्म किया है, तो आप क्या कहते हैं उस सिलसिले में? देखिए, एहतियाती तौर पर 5000 लोगों को आप गिरफ्तार कर लिए, जिसकी अभी कोई तस्दीक, रिहाई की कोई उम्मीद नहीं है। जी जी। तो आप सिर्फ अपने इख्तदार को या अपनी कुर्सी संभालने के लिए आप क्या कर रहे हैं? अगर योगी का पूरा टेन्योर भी देखेंगे आप, जी जी, तो 1500 एनकाउंटर्स हुए हैं, 1500 लोग मारे गए हैं एनकाउंटर्स में। जी जी, और तकरीबन 6-6,500 के करीब लोग अपनी जान बचाने के लिए जेल में जाके खुद सरेंडर करके बैठ गए हैं। तो इस किस्म का एक टेरर माफिया चल रहा है यूपी में। जी जी, और एक चीज़ जो यूपी में है, देखिए यूपी में कास्ट पॉलिटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 14% ब्राह्मण कास्ट है वहाँ पे। जी जी, और योगी आदित्यनाथ जो हैं, जी ये खुद एक ठाकुर है, अजय बिष्ट है उन्होंने जी, असल। जी जी, तो अब योगी आदित्यनाथ नाम से मशहूर हो गए हैं, जी जी, लेकिन अगर उनकी भी फाइल मठ थोड़ी का अगर पुराना देखेंगे तो फिर मुसलमानों से जाके मिलने वाला मठ है वो। अच्छा, जो जमीन अमीन जो जी हाँ, उनको जी हाँ, मिली जी। थी, बिल्कुल सही तो कहा ये आपने। मुसलमानों से मिली थी। जी जी, तो लेकिन मगर ये आप देखिए, योगी आदित्यनाथ का जो गुंडागर्दी है, जी जी, बल्कि मैं यही गुंडागर्दी का लफ्ज़ मैं समझता हूँ कि बराबर यहाँ पे इस्तेमाल होता है कि ये गुंडागर्दी की जो बात है, तो इसमें इन्हों किस तरह अपनी कुर्सी का नाजायज इस्तेमाल करें। रहा सवाल कास्ट पॉलिटिक्स की, 14% ब्राह्मण हैं जी जी, और ठाकुर भी तकरीबन, या 14% ब्राह्मण और ठाकुर मिला के हैं, तो 30% के करीब इसमें चले जाते हैं आला जात में। तो हुआ ये कि जो SC ST और BC जो लोग, जो पुलिस वाले थे, उनको उठाकर प्रोविंशियल आर्म्ड कांस्टेबलरी में ढकल दिया गया है। अच्छा, PSC में जी जी, पूरे SC ST BC को निशाना बना के उनको उधर ट्रांसफर कर दिया गया है, तबादला हो गया है। और रखे हैं किसको? ठाकुर को और ब्राह्मण को SHO बना के या पुलिस स्टेशन का जिम्मेदार बना के रख दिए हैं। जी जी, तो वहाँ पे ये पूरी नाइंसाफ़ी हो रही है। और ठाकुर और ब्राह्मण अगर देखिए, ठीक है, राजनाथ सिंह एक मुस्लिम दोस्त
ٹھاکر ہیں بلکہ بات دلی میں عام ہے، لیکن برہمن کو ایک قسم کا بغض ضرور رہتا ہے، تو وہ کہیں نہ کہیں اپنی اعلیٰ اپنی برتری کو برقرار رکھنے کے لیے نیچے والوں پہ ظلم کرتے ہیں۔ تو یہ کھلی چھوٹ ملنے سے 5000 احتجاجی آج جیل میں ہیں۔ لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ گزر چکے ہیں ان کے خلاف بھی نوٹسیں جاری کی جا رہی ہیں۔ 6 مہینے پہلے، میں سمجھتا ہوں آپ جو ذکر کر رہے ہیں وہ 6 مہینے پہلے ایک آدمی انتقال کر جاتا ہے یا مر جاتا ہے، جی جی، اس کو بھی آج یو پی پولیس ایک نوٹس دیتی ہے۔ جی جی، تو اور 4 بھائیوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ جی جی، وہ لوگ اپنے والد کے گردے کے علاج کے لیے وہ جا رہے تھے، انہیں بھی احتجاج کے طور پہ انہیں بھی پکڑ لیا گیا ہے۔ جی، تو اس قسم کی اگر آپ بات کریں گے تو یہ 4 بھائی کی جو بات ہو رہی، تو ان کو آپ لے کے جا کے آپ پولیس پکڑ کے رکھ لیتی ہے اس میں۔ جی جی، تو یہ جو ہو رہا ہے یو پی میں سب کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ جی جی، جیسا اچھے دن آنے کی بات تھی ویسا برے دن یو پی میں شروع سے ہی گزشتہ انہوں جب سے گورنمنٹ سنبھالے جب سے برے دن ہر ایک کے لیے برے دن ہو گئے۔ اکثر یہ کہا جا رہا ہے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا جو انتظامیہ ہے وہ تو اس کا رویہ بالکل یعنی متعصبانہ تھا، اور خود پولیس کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے انتظامیہ نے طلب کیا اور اپنے بچوں کو پولیس سے مار پیٹ کروائی، اس طرح کی بات بھی سامنے آ رہی ہے۔ دیکھیے 28 لوگ اب تک شہید ہوئے ہیں، جی جی، جس کا 23 کا تعلق اتر پردیش سے ہے۔ جی جی، ایک کی آنکھ چلی گئی ہے، ایک کا ہاتھ کاٹ دیا گیا ہے۔ جی ہاں بالکل تو صحیح۔ یہ قسم کی پوری ہر قسم کا ظلم زیادتی جو ہو رہی ہے وہ اتر پردیش میں ہو رہی ہے، جی جی جی، اور اس کو پرتشدد بنانے کی پوری لاکھ کوشش ہو رہی ہے۔ ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے جیسا کہ آپ نے کہا ہے اور آپ کی گفتگو سے یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ جہاں بھی تشدد ہو رہا ہے وہاں پر بی جے پی کا اقتدار ہے یا اتحاد میں شامل ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ منصوبہ بند سازش ہے کہ ہندو مسلم میں اس تحریک کو ڈیوائیڈ کر دیا جائے؟ بالکل، اس کو دیکھیں 370 ٹرپل طلاق کی بات جو آئی تھی، جی جی، آپ دیکھیے اس کو گہرائی سے سوچنے کی ضرورت ہے۔ جب ٹرپل طلاق کی بات آئی تھی تو اسے یہ کہا گیا تھا کہ ٹرپل طلاق کی بات ہے، ٹرپل طلاق کی بات ہے۔ بات ہو رہی تھی یونیفارم سول کوڈ کی، جی یا یونیفارم سول کی جب بات ہوتے اس کو امیڈیٹ موڑ دیا گیا ٹرپل طلاق کے اوپر۔ جی جی، ٹرپل طلاق کے اوپر جب آپ موڑ دیے تو ہندو بولا ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، الگ محسوس ہو، الگ مطلب اپنے آپ کو ڈسٹینس مینٹین کرنا شروع کر دیا۔ فاصلہ تو برقرار۔ فاصلہ جب بڑھانے کی بات آئی تو بولے کچھ ہو رہا مسلمانوں کا، جی جی، مسلمان 4 شادیاں کرتے، وہ روکنے کے اوپر کچھ ہنگامہ ہو رہا۔ تو یہاں پر بھی یہی کوشش ہو رہی کہ یہ مسلمانوں کا مسئلہ ہے، جی جی، سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ جی جی، یا NRC NPR کی جو بات ہو رہی، جی جی، تو اس کو بھی ہندو مسلم کر کے جی جی، بی جے پی پھر لوگوں کو ایک بڑے طبقے کو اندھیرے میں رکھ رہی ہے۔ جی جی، اور SC ST کا آپ دیکھیے کہ SC ST SC بلکہ کرسچن ریزرویشن جو تھا جی آزادی کے ٹائم پہ، اگر ہم بات کریں گے تو آزادی کے ٹائم پہ جو کرسچنس کے لیے غیر محفوظ سمجھ رہے تھے کرسچنس کو، جی جی، تو ان کو ایک قسم کی تمانیت دینے کے لیے ایک رول آیا تھا کہ ہر اسمبلی میں اور پارلیمنٹ میں کرسچن نامینیٹڈ ممبرز رہیں گے۔ جی جی، وہ بل بھی یہ سی کے نظر ہو جانے والا ہے۔ CAA کی چکر میں جو 11 بل منظور ہوئے اس میں ان کو بھی نکال کے پھینک دیا، جی جی، تو اب کرسچن بھی نہیں رہیں گے کوئی بھی، جی جی، نامینیٹڈ کرسچن کا پوسٹ ختم ہو گیا۔ جی جی، تو یہ اس قدر سازش تو بڑی سازش ہو رہی ہے، اس کو سمجھنا ہے۔ یہ تو رہی بات اتر پردیش کی، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان میں کہیں جہاں کہیں احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، چاہے وہ دہلی ہو یا تلنگانہ کا جو ضلع ہے تانڈور، وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو بوڑھی خواتین ہیں، ضعیف خواتین ہیں، وہ بھی احتجاجی ریالیوں میں شامل ہو رہی ہیں۔ جی نہیں ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے بوڑھی ضعیف خواتین کی جو بات آ رہی ہے، اگر آپ دیکھیں گے تو دلی میں جو جامعہ کے علاقے میں، جو شاہین باغ کے علاقے میں پورا احتجاج ہو رہا ہے، وہاں پر بھی اگر آپ جائیں گے تو وہاں 90 ایئرس کی اسما ملے گی آپ کو، جی ہاں بالکل، 82 ایئرس کی بلخیس ملے گی، جی اور جی، 75 ایئرس کی کوئی ایک سروری نام کی خاتون ملے گی۔ تو بس مسئلہ یہ ہے کہ ایج اس میں کوئی وہ نہیں ہو رہی، نہ جینڈر کام کر رہا۔ صحیح کہا۔ خواتین خود بھی رضاکارانہ طور پہ آ رہے ہیں، اس لیے کہ جس قسم کا خوف پھیلایا جا رہا ہے جی جی، اس سے ڈرانے کی ایک کوشش ہو رہی ہے، ہر عام آدمی پریشان ہے۔ جی جی، میں یہ بولوں گا کہ یہاں یہ وضاحت کرنا ضروری ہے کہ چاہے وہ NPR ہو، NRC ہو یا سٹیزنز امینڈمنٹ ایکٹ ہو، جی یہ مخالف غریب قانون ہے، جی، مسلمانوں سے مخالف نہیں ہے، یہ مخالف غریب قانون ہے، یہاں پہ لا کے سب کو پھنسایا جائے گا۔
جی جی، بہت اچھی بات کہی۔ بہرحال ناظرین، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہم اپنے اس پروگرام کے آخر میں آپ جناب نیوز ایڈیٹر سیاست عامر علی خان صاحب سے ایک میسیج لیتے ہیں۔ میں چاہوں گا کہ آج بھی وہ میسیج دیں، اور امید ہے کہ سی اے کے تعلق سے جو بے چینی پائی جا رہی ہے اس بارے میں کچھ میسیج دیں گے جی آپ۔ دیکھیے، سی اے اور این آر سی کی جو بات ہے، این آر سی اور این پی آر کی بات ہے۔ این پی آر جو پہلے ڈیوائس ہوا تھا، این پی آر میں 15 سوالات کے جوابات دینا تھا، یا آپ کو جو فل کرنا تھا آپ کی تفصیلات، وہ 15 تک تھے۔ 15 کو جب 22 بنایا گیا تو اس میں یہ ہو گیا کہ آپ این پی آر کو چھوڑ دیجئے، این آر سی کو چھوڑ دیجئے، این پی آر ہی این آر سی بن گیا۔ آپ 22 جو 7 سوالات کا اضافہ کیا گیا ہے، اسی کو پھر بعد میں کنورٹ جب کریں گے تو این آر سی بن جائے گا۔ اب رہی بات سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ کی، جو بات ہے، سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ صرف ان لوگوں کے لیے ہے فی الوقت جو پاکستان، افغانستان اور بنگلہ دیش سے ہندوستان کو آنے کے لیے ترجیح دے رہے ہیں۔ تو سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ بعد میں آئے گا، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ این پی آر اور این آر سی کی جو بات ہے، اس میں اگر ہم بات کریں گے تو این پی آر یا این آر سی، فی الوقت این پی آر کو لے کے میں بات کروں گا، تو این پی آر میں جب آپ جائیں گے یا این آر سی میں آپ اپنا نام رجسٹر کرانے کے لیے جائیں گے، تو جب آپ کو یہ پوچھا جائے گا کہ آپ مسلمان ہیں، تو آپ کو لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ ڈیٹینشن سینٹر کی طرف بھیجنے کی ایک بات آ رہی ہے۔ لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ہندوستان میں ابھی اتنے زیادہ ڈیٹینشن سینٹرز ہیں، لیکن کوشش یہ ہو رہی ہے کہ مسلمان جب ادھر چلے جائیں گا، تو اب اس کے بعد بات رہی ہندوؤں کی۔ آسام میں بھی اگر آپ بات کریں گے تو 19 لاکھ لوگوں میں 6 لاکھ مسلمان ہیں اور 13 لاکھ نان مسلم ہیں۔ تو اب یہاں بات آ رہا ہے کہ ہم کس طرح مسلمان ایس سی ایس ٹیز کو یا کمزور ہندوؤں کو اپنے ساتھ لے کے چلیں، تاکہ کل یہ این آر سی، این پی آر اور سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ میں کس طرح ہم تینوں کے خلاف، بلکہ ہر غریب ہندوستانی کو اس سے پریشانی کا سامنا ہے۔ ہندو بھی اگر جائیں گا تو اسے 10 سرٹیفکیٹس پوچھے جائیں گے، جس کے پاس 10 سرٹیفکیٹس نہیں رہیں گے اسے بھی اگرچہ کہ ڈیٹینشن سینٹر میں نہیں ڈالا جائے گا، لیکن وہ ایک ڈاؤٹ فل سٹیزن کے کیٹیگری میں آ جائیں گا۔ جب ڈاؤٹ فل سٹیزن کی کیٹیگری میں آ جائیں گا، یا مشکوک شہری کے نام پہ اگر اس کو تسلیم کر لیں گے، تو پھر مشکوک شہری کیا کر سکیں گا؟ مشکوک شہری نہ الیکشن لڑ سکتا، مشکوک شہری نہ ووٹ ڈال سکتا۔ اس کے بعد کیا کریں گا؟ ٹھیلا منڈی چلا لینا، زندگی گزار لینا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان صرف بی جے پی کے اس چیز کو روکنے کی کوشش کریں گے، ناکام بنانے کی کوشش کریں کہ یہ ہمارا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہر غریب ہندوستانی کا مسئلہ ہے، خاص طور پہ ایس سی ایس ٹی اور بی سی کا مسئلہ ہے۔ ان کے ریزرویشن کو کل جب آ جائیں گے، جب آپ جا کے تفصیلات آپ کی دکھا دیں گے، اس میں آپ کو لکھایا جائے گا کہ آپ کا ریلیجن ایز پر این پی آر ایکٹ ہندو، جب آپ ہندو لکھ دیں گے تو آپ کا ریزرویشن ختم ہو جائے گا۔ تو یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے طور پہ ایس سی ایس ٹی بی سی کا ریزرویشن ختم کرنے کی کوشش ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ آپ یہ چیز اپنے غیر مسلم ہندوستانی کو یہ چیز کا علم دیجئے، بتائیے کہ یہ ہمارے خلاف نہیں ہے، یہ آپ کے خلاف بھی ہے۔ اس کی ایک کوشش ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ضروری ہے، تاکہ ہم نہ صرف ہمارا مستقبل بچا رہے ہیں، بلکہ ہر غریب ہندوستانی کا مستقبل سنوارنے کی ایک کوشش ہو سکتی ہے ہمارے طرف سے۔ بہرحال نیوز ایڈیٹر سیاست عامر علی خان نے جس انداز میں آپ کو بتایا ہے کہ یہ تمام عوام کا مسئلہ ہے، خاص طور پر غریبوں کا مسئلہ ہے، اور غریبوں میں مسلمان بھی شامل ہیں، ایس ٹی بھی شامل ہے، ایس سی بھی شامل ہیں، اور جو قبائل دوسرے قبائل ہیں یعنی پسماندہ طبقات ہیں وہ سب کے سب شامل ہیں، اور یہ سب کا مسئلہ ہے، اور اس کے لیے جد و جہد کرنی بہت ضروری ہے، اور جد و جہد کرتے ہوئے ہی اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے، اور حکومت کے جو ناپاک عزائم ہیں اسے ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ بہرحال انہی خیالات کے ساتھ ہم اپنا پروگرام عامر علی خان کے ساتھ فکر و نظر اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ مجھے محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ کا بھی شکریہ۔